फूफो कनाडा से हमें मिलने आई तो हमारे फटे पुराने कपड़े देखकर अम्मी से कहा कि तुम अपनी बड़ी बेटी मेरे साथ कनाडा भेज दो। मैं उसकी वहां पर जॉब लगवा दूंगी, फिर तुम्हारे भी हालात बदल जाएंगे। अम्मी ने मेरी बहन को फूफो के साथ भेज दिया। मेरी बहन हर महीने कनाडा से हमें 6 लाख भेजती। हमारे घर पैसे की रेल पे लो गई। मेरी माँ ने मेरी शादी एक अमीर घर में कर दी। मैं अपने शोहर के साथ कनाडा घूमने गई तो वहाँ कुछ लोग एक गंजी औरत को मारे थे। मैं उस औरत को बचाने गई तो उसकी शक्ल देखकर मेरी चीख निकल गई, क्योंकि वो तो मेरी बहन थी। मेरा नाम किरण है। मेरे अब्बा एक प्राइवेट अदारे में ड्राइवर की जॉब करते हैं, तो वो अपनी आधी से ज़्यादा तनख्वाह अपने कपड़ों ठाट बाट पर लगा देते। वो ज़्यादातर अपने अफसर के साथ यहाँ वहाँ घूमने निकल जाते। उन्हें घर की और हमारी कोई परवाह नहीं थी। मैंने कभी भी अपने बाबा को खुले हाथों पैसे अम्मी को देते हुए नहीं देखा था। अम्मी को जब भी मैंने देखा, पाई पाई का मोहताज ही देखा। यहाँ तक कि अगर किसी डॉक्टर के पास भी जाना होता तो वो यहाँ वहाँ से उधार लेकर डॉक्टर के पास जाती। बचपन तो हमारा ये सब देखते गुजर गया। उस वक्त हम छोटे थे, बातों की समझ नहीं थी और पता भी नहीं था कि इस पर क्या अपनी राय का इजहार करें। लेकिन जैसे जैसे मैं और मेरी बहन निशा बड़े होते चले गए तो हमें घर की ये रूटीन देखकर बहुत दुख होता था। मेरी बहन निशा और मैं अक्सर इस हवाले से बात करते कि आखिर अब्बा ऐसा क्यों करते हैं, हालांकि ठीक ठाक उनकी आमदनी है, बस वो सिर्फ अपने बारे में क्यों सोचते हैं। अम्मी को पैसे इतने हिसाब किताब करके क्यों देते हैं कि बस दाल रोटी ही पूरी होती है। ना तो हम अपने लिए कोई कपड़ा बना सकते हैं और ना ही अपने लिए जूते ले सकते हैं। हमारे कपड़े अब बहुत पुराने हो चुके हैं। अगर अम्मी कभी हमारे लिए अब्बा से पैसे मांगने की बात करती तो अब्बा आग बगोला हो जाते और कहते कि पैसे दरख्तों पर नहीं लगे कि जहाँ से तोड़ तोड़ कर मैं तुम्हें दूं। अब्बा अक्सर अम्मी को इतनी जली कुटी सुनाते कि हम दोनों बहनों का दिल कट कर रह जाता। हम जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते थे। मेरे ताया मेरे अब्बू से भी ज़्यादा कमाते थे और वो अपने बच्चों पर खूब खर्चा करते। उनके बच्चे अच्छा खाते और पहनते। ऐसे में हम दोनों बहनें एहसास महरूमी का शिकार हो जाती। हम बचपन से ही यही देखती आ रही थी कि ताई जब भी सालन बनाती तो अपने बच्चों के लिए अलग कर लेती, जो कि ज़्यादा शोरबे वाला भी नहीं होता। लेकिन बाद में हांडी में इतना पानी डाल देती कि ना उसमें दाल का पता चलता और ना ही मसाले का। ऐसे लगता जैसे हम पानी पी रहे हों। अम्मी ने कई दफ़ा इस बात पर ताई से कहा कि जब हमने सालन लेना होता है तो आप इतना पानी क्यों डाल देती हैं। तब ताई अम्मी से लड़ने लग जाती कि तुम्हारा खावंद महीने का जितना खर्चा मुझे देता है उसमें यही सालन बनेगा। अगर खाना है तो खाओ, नहीं तो अपना किचन अलग कर लो। अम्मी तो कब से चाहती थी कि हमारा खाना पीना अलग हो जाए। कई दफ़ा उन्होंने अब्बा से इस बारे में बात भी की कि आप यही पैसे मुझे दे दिया करें, हम कम से कम ढंग से खाना तो बना सकेंगी। बच्चियाँ अच्छे खाने के लिए तरस जाती हैं। तब अम्मा अम्मी को इंतहाई हकारत वाली नज़र से देख कर कहते कि तुम में इतनी काबिलियत है कि तुम अपना किचन अलहदा से चला सको। भाभी निहायत ही समझदार औरत है, वो पैसों की कदर जानती हैं। तब अम्मी हैरत से उनकी जानिब देखती रह जाती। ऐसे में मैं और मेरी बहन ने हमेशा यही देखा कि ताई अम्मी मेरे अब्बा को और भड़काती और अब्बा अपना गुस्सा अम्मी को मार कर ही ठंडा करते और जो थोड़ा बहुत खर्चा अम्मी के हाथ पर रखते वो भी देना बंद कर देते। मैं और बाजी निशा अक्सर अम्मी से लड़ पड़ती कि आपने ऐसे बंदे से शादी क्यों की जो हमारी ज़रूरतें भी पूरी ना कर सकता। तब अभी हमें बहुत डांटती और कहती, अगर तुम्हारी ये बातें तुम्हारी ताई ने सुन ली तो मेरा क्या हशर होगा, तुम जानती नहीं हो। मेरी ताई हर वक्त मुझे बिला वजह बातें सुनाती रहती। ऐसे में मुझे ताई अम्मी पर बहुत ज़्यादा गुस्सा था और मैं अम्मी के साथ साथ उनसे बिलट पड़ती कि आपको तो अब्बा जैसा खामन नहीं मिला, इसलिए आपको बढ़ चढ़ कर बातें करनी आती हैं। तब ताई अक्सर अपने होठों पर हाथ रखकर हैरानी से मेरी जानिब देखती और फिर मेरी अम्मी को कहती, तो जुबैदा, तुम अपनी बेटियों को कैसी तरबियत दे रही हो, सारी ज़िंदगी खुद भी नाशुक्री करती रही और अब अपनी बेटियों को भी ये सिखा रही हो। तब अम्मी हमेशा की तरह उनके आगे चुप हो जाती। अगर अम्मी मजीद उनसे लड़ाई करती तो ताई अम्मी फ़ौरन अब्बा को शिकायत लगा देती और अब्बा की हमेशा से आदत थी कि वो ताई की बातों में आकर अम्मी को बेतहाशा मारना पीटना शुरू कर देते। इसी बात पर हम दोनों बहनें अपने बाप से नफरत करने लगी। हमें ऐसे लगता था जैसे बेटा ना पैदा होने की वजह से अब्बा ऐसे हैं, बेटा ना पैदा होने की वजह से अब्बा ऐसे हो गए हैं। मगर इस सब में हम बेटियों का क्या कसूर था। मैं अपनी बहन से पूछती कि क्या हम सारी ज़िंदगी अब्बा की नफरतों का शिकार रहेंगे, क्या हमारी ज़िंदगी ऐसे ही सख्त और छोटी छोटी चीज़ों की हसरत में गुजर जाएगी। तब बाजी मुझे गौर से देखती और कहती, तुम फिक्र मत करो छोटी, अल्लाह ने चाहा तो एक दिन हमारे दिन भी फिर जाएंगे। मुझे न जाने क्यों अपनी बहन पर बहुत एतबार था, क्योंकि अक्सर वो अपनी पॉकेट मनी से मुझे कई दफ़ा मेरी पसंद की चीज़ें लेकर देती। वो चीज़ें होती तो बहुत मामूली नौयत की थी, लेकिन मेरे लिए बहुत बड़ी थी। जैसे कि बारबी डॉल, जिसकी फरमाइश करते करते मेरी ज़ुबान तालू से जा लगी थी। मगर अब्बा ने मेरी ये फरमाइश इंतहाई बेदर्दी के साथ रद्द कर दी
اور کہا تھا کہ تمہاری کوئی عمر ہے گڑیا سے کھیلنے والی، اب تم بڑی ہو گئی ہو۔ اس دن میں پوری رات سو نہ سکی، کیونکہ ویسی ایک گڑیا میری تائی کی بیٹی کے پاس تھی جو مجھ سے عمر میں بڑی تھی، لیکن مصیبت یہ تھی کہ وہ اپنی گڑیا کو مجھے ہاتھ بھی لگانے نہیں دیتی۔ اور پھر ایک دن جب میں نے یہ مان لیا کہ میری یہ فرمائش کسی طور پر بھی پوری نہیں ہو سکتی، تو میں نے اپنی تائی کی بیٹی کی گڑیا چرا لی، اور یہ میری زندگی کی پہلی چوری تھی جو میں نے اپنے ہی گھر میں کی، اور مجھے یہ چوری کرتے ہوئے کوئی بھی شرمندگی بھی نہیں ہو رہی تھی۔ تائی کی بیٹی کو جب اپنی گڑیا نہ ملی تو اس نے پورے گھر میں ہنگامہ برپا کر دیا، رو رو کر پورا گھر سر پر اٹھا لیا، اور پھر مجھ پر الزام لگا دیا کہ اس کی گڑیا میں نے چرائی ہے۔ تائی نے بھی اس کی تائید کرتے ہوئے کہا کہ یہ تو ہے ہی چور، اب اگر ان کی فرمائشیں پوری نہیں ہوتی تو یہ اپنے ہی گھر میں ڈاکہ ڈالیں گی۔ تائی کی بات سن کر امی رو پڑی اور کہنے لگی، کچھ تو خدا کا خوف کرے بابی، آپ کی بیٹیوں میں اور میری بیٹیوں میں کیا فرق ہے؟ تب تائی ایک دم سے بولی، یہی فرق ہے، میری بیٹیوں نے کبھی چوری نہیں کی، اور تمہاری بیٹیوں نے تو آج ریکارڈ قائم کر دی ہے، چھوٹی چھوٹی چیزیں گھر کے اندر سے غائب ہو رہی ہیں۔ تم نے اپنی بیٹیوں کی بہت ہی غلط تربیت کر ڈالی ہے، اب اگر یہ بات تمہارے خاوند کو پتہ چل گئی تو وہ تو ان کا گلا ہی دبا دے گا، انہیں جان سے مار دے گا۔ زندگی میں پہلی دفعہ مجھے اس 100 روپے والی گڑیا پر اتنی باتیں سننے کو ملی۔ امی بولی، اگر میری بیٹی کرن نے آپ کی بیٹی کی گڑیا لے لی ہے تو کھیل کر واپس کر دے گی، لیکن کم از کم اس گھر کی بڑی ہونے کے ناطے آپ کو ایسی باتیں زیب نہیں دیتی۔ باجی نے پہلی دفعہ میرے حق میں بولی تو میں باجی کا منہ دیکھتی رہ گئی۔ میری وجہ سے امی اور باجی یہ جانتے ہوئے بھی کہ گڑیا میرے پاس ہے میرا دفاع کرتی رہیں۔ اس بات نے مجھے رلا رلا کر ہلکان کر دیا، اور میں نے چپکے سے وہ گڑیا رات کو تائی امی کے کمرے میں رکھ دی، کیونکہ میں مزید اپنی ماں اور بہن کو کٹہرے میں کھڑا کرنے کا حوصلہ نہیں رکھتی۔ اور پھر میں نے اس کے بعد کبھی کوئی چیز نہیں چرائی، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ میری وجہ سے میری ماں اور بہن کی آنکھوں میں بے بسی کے آنسو آ جائے۔ نشا باجی نے جب میٹر کیا تو انہوں نے جاب کرنے کی ٹھانی، اور اس مقصد کے لیے انہوں نے ایک شاپ پر سیلز کر کے جاب شروع کر دی۔ امی باجی کے جاب کرنے کے فیصلے پر بالکل بھی رضامند نہیں تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر ابا کو پتہ چل گیا تو وہ کبھی بھی انہیں جاب کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ اور پھر جیسے ہی ابا کو باجی کی نوکری کا پتہ چلا تو انہوں نے پہلے امی کو مارا، اس کے بعد باجی پر بھی ہاتھ اٹھایا۔ اس دن نہ جانے مجھ میں کہاں سے اتنی ہمت آ گئی کہ میں نے آگے بڑھ کر ابا کا ہاتھ روک لیا، اور انتہائی سخت لہجے میں ان سے کہا کہ اب ہم بچے نہیں رہے، اگر آپ کو باجی کی نوکری بری لگتی ہے تو ٹھیک ہے، ہمارا خرچہ ہمیں دیجیے تاکہ ہم بھی ڈھنگ سے انسانوں کے حلیے میں جی سکیں۔ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ آپ کی بیٹیاں جوان ہو گئی ہیں اور وہ پرانے پھٹے ہوئے کپڑے پہنتی ہیں، ہم باہر نکلتی ہیں تو دنیا ہمیں کن نظروں سے دیکھتی ہے؟ میں یہ کہتے ہوئے رو پڑی، ہمارے پاس تو اپنا وجود چھپانے کے لیے بھی کپڑے نہیں ہوتے۔ ابا میری باتیں سن کر ساکت رہ گئے اور مجھے میری ماں کو برا بھلا کہتے ہوئے کمرے سے باہر چلے گئے۔ اس کے بعد تائی امی نے کہنا شروع کر دیا، اب یہ تو آزاد خیال و آوارہ ہو گئی ہے، اب یہ بھائی نوکری کے لیے بھی منہ ماری کری ہے۔ سننے والی عورتیں بھی ایسی ہی چٹپٹی خبروں کے لیے ہمارے گھر آنے لگی اور دانتوں میں انگلیاں دبا کر ہماری طرف طنزیہ نظروں سے دیکھتی رہیں۔ خاندان میں کوئی ایسا گھر نہ بچا جہاں ہماری برائی تائی کے توسل سے نہ پہنچتی ہو۔ تب ہم یہ باتیں سن سن کر رو پڑتی اور امی باجی کو ڈانٹتی تھی کہ یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، چند گھروں سے یہ امید تھی کہ تمہارا رشتہ آئے گا، اب مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی ہم سے رشتہ داری کرنا چاہے گا۔ تمہاری تائی نے ہمیں بدنام کرنے کا کوئی موقع نہیں گنوایا، اب کیا ہوگا؟ تو ایسے میں باجی امی کو حوصلہ دیتی، امی میرا رشتہ جہاں ہونا ہوگا ہو جائے گا، آپ کو اتنا فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں، جسے ہمارے بارے میں جو سوچنا ہے سوچتا رہے، ہم لوگوں کی سوچ پر پابندی تو نہیں لگا سکتے۔ تب امی چپ ہو جاتی، لیکن مجھے پتا تھا کہ وہ اندر ہی اندر باجی کے لیے رشتہ ڈھونڈ رہی تھی، کیونکہ بیٹیوں کے رشتے بھی طے ہو چکے تھے، کیونکہ تائی کی بیٹیوں کے رشتے بھی طے ہو چکے تھے۔ اب امی چاہتی تھی کہ میری بیٹیاں بھی اپنے گھر کی ہو جائے تاکہ وہ بھی سکون سے سر اٹھا کر جی سکے۔ پہلے پہل تو صرف باجی کی نوکری کی وجہ سے ہم پر تہمتیں لگتی رہی، لیکن پھر امی کو یہ سننے کو ملا کہ یہ اپنی بیٹیوں کی کمائی کھا رہی ہیں، اس سے ان کی شادیاں نہیں کرنا چاہتی۔ جس دن امی کے کانوں میں یہ بات پڑی اس دن امی ساری رات روتی بلکتی رہیں، اور ایسے میں جب باجی نے اپنی تنخواہ لا کر امی کے ہاتھ میں رکھی تو امی نے وہ رقم باجی کو لوٹا دی اور کہا کہ ہم جیسے وقت پہلے گزار رہے تھے ویسے ہی اب بھی گزارتے رہیں گے، تم یہ پیسے اپنے اکاؤنٹ میں ڈال دیا کرو۔ باجی کو سمجھنا ہے کہ امی اتنی اجنبی باتیں کیوں کر رہی ہیں۔ جب میں نے انہیں ساری صورتحال بتائی کہ آج گھر آنے والی عورتوں نے امی کو خوب باتیں سنائی ہیں، باجی نے جب ساری باتیں سنی تو وہ بہت دکھی ہوئی، لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری اور وہ اگلے دن بازار گئی اور وہاں سے میرے اور امی کے لیے 2 نئے سوٹ اور جوتے لے کر آئیں۔ پہلی دفعہ نئے کپڑوں کو دیکھ کر میری تو آنکھیں خوشی سے جگمگانے لگی،
जबकि अम्मी उन कपड़ों को देखकर रोने लगी। बाजी जो कि अच्छी सिलाई करती थी, तो रातों रात इन्होंने मेरे और अम्मी के दोनों सूट सिलाई करके हमें कहा कि इन्हें पहन लो, अब अगर अल्लाह ने चाहा तो हम भी अच्छा पहनेंगे और खाएंगे। बहुत जल्दी बाजी ने हमारा खाना पीना ताई से अलग कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता घर के हालात बदलते जा रहे थे, लेकिन आमदनी इतनी ज़्यादा नहीं थी कि जिसमें बाजी मुझे आगे पढ़ा सकती, क्योंकि अब मैंने मैट्रिक कर लिया था और बाजी की तरह ही मैं भी जॉब करना चाहती थी। लेकिन बाजी ने मुझे जॉब करने नहीं दी और कहा कि मैं प्राइवेट एफए कर लूँ और अपनी तालीम पर फोकस करूँ। वो अकेली घर के निज़ाम को चला रही थी। फिर एक दिन हमारे घर कनाडा से हमारी फूफो आई। मेरे फूफो की शादी बहुत ही ऊंचे घराने में हुई थी और वो अपने बच्चों और शोहर के साथ कनाडा में रहाइश पजीर थी। अम्मी फूफो के सामने अपने दिल के तमाम जख्म खोल कर बैठ गई। तब फूफो ने मेरी बड़ी बाजी से कहा कि अगर तुम बहुत अच्छी जॉब भी करना चाहती हो तो मेरे साथ चलो। अम्मी को तो कोई एतराज़ नहीं था। अब्बा तो पहले ही हम बहनों के मामलात पर बात करना पसंद नहीं करते थे, लिहाजा बाजी का फ़ौरन वीज़ा आ गया। फूफो को अपने साथ और फूफो अपने साथ उसको कनाडा ले गई। वहाँ पहुँच उन्होंने बाजी के एक पार्लर में नौकरी दिलवा दी। जब महीने बाद बाजी ने 6 लाख रुपए भेजे तो अम्मी हैरान रह गई कि कहाँ उनकी बेटी महीने के 7-8 हज़ार कमाती थी और अब 6 लाख कमा रही है। मैं और अम्मी बहुत खुश थे। वहीं पर ताई का हर वक्त मूड ख़राब रहता। पैसों को बहुत एहतियात समझदारी के साथ इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। सबसे पहले उन्होंने अपने पोर्शन की मरम्मत कराई कि जब से वो ब्याह कराई थी कभी भी इस घर में रगो रगो नहीं हुआ था। अम्मी के जहन में यही बात थी कि घर अच्छे से सेट हो जाए ताकि मेरा रिश्ता देखने के लिए आने वालों पर अच्छा इंप्रेशन पड़े। फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने घर के लिए अच्छी क्रॉकरी खरीदी, क्योंकि हमारे घर अगर कोई मेहमान आता तो अक्सर ताई से बर्तन लेने पड़ते थे। इसलिए अम्मी ने टी शर्ट के साथ साथ और भी सेट खरीदे और साथ ही साथ वो मेरे जहेज के लिए भी चीज़ें जमा करती जा रही थी, क्योंकि अब्बा को तो ना बाजी की और ना ही मेरी शादी की कोई फिक्र थी और ना ही उन्होंने कभी इस हवाले से हमसे बात भी की थी। लिहाजा हमारे हवाले से सब कुछ अम्मी ही अब सोच रही थी। उन्हीं दिनों बाजी ने पैसे बचा के मेरा शहर के बेहतरीन कॉलेज में एडमिशन करवाना चाहा, ताकि मेरे दिल में कोई हसरत ना रहे। मैं हरदम अल्लाह का शुक्र अदा करती रहती कि जिसने इतनी दरिया दिल बहन मुझे अदा की। हमारे घर के अच्छे हालात देखकर ताई का मूड भी हमसे अच्छा होने लगा। ख़ानदान में दीगर रिश्तेदार ख़वातीन भी अब ताई की निस्बत हमारे घर में ज़्यादा पसंद करने लगी और वो गिबतें जो कभी वो अम्मी की ताई के सामने करती, अब ताई की गिबतें वो अम्मी के सामने करने लगी। मुझे ये सब देखकर बहुत हंसी आती। ताई अम्मी ने हमारे घर में दौलत की रेल पेल जब देखी तो उन्होंने मेरा रिश्ता अपने बेटे के लिए मांग लिया। शायद उनके जहन में होगा कि मैं बहुत अच्छा जहेज लेकर आऊँगी, लेकिन मैंने अम्मी को साफ मना कर दिया। मैं जहर खा लूँगी, मर जाऊँगी, लेकिन ताई के बेटे से शादी नहीं करूँगी। काफ़ी कहने के बाद अब्बा ने भी बहुत ज़ोर दिया मेरा रिश्ता यहीं हो जाए, मगर अम्मी ने साफ मना कर दिया कि जहाँ पर बच्चियों की ख्वाहिश होगी मैं वहीं पर उनका रिश्ता करूँगी। तब अब्बू चुप हो गए। उसी दौरान एक अच्छे घर से मेरा रिश्ता आया तो मैंने फ़ौरन हाँ कर दी और महीने के अंदर अंदर शादी हो गई और मैं रुखसत होकर अपने शौहर अकबर के घर गई। अकबर की फैमिली बहुत अमीर थी। वो मुझे शादी के दूसरे दिन ही हनीमून के लिए कनाडा ले गया। कनाडा में मुझे हनीमून से भी ज़्यादा बाजी से मिलने का शौक था। मेरी तो अपने मौसम जैसी बहन को देखने के लिए आंखें ही तरस गईं। मैंने अकबर से एक फरमाइश की कि मुझे अपनी बहन के लिए थोड़ी सी शॉपिंग करनी है, तो वो खुशी खुशी मुझे एक मॉल में ले गए, जहाँ से मैंने बाजी के लिए कपड़े और परफ्यूम लिया। अचानक उस मॉल के बाहर लोगों का बेशुमार रश लगा हुआ था। मैं भी अकबर के साथ बाहर आई, देखने के लिए कि आखिर हुआ क्या है। तब अचानक सड़क के दरमियान में ही नज़र एक औरत पर पड़ी, जिसके सर पर बाल नहीं थे। शायद किसी बीमारी की वजह से उसने अपना सर मुंडवा लिया। वो औरत नीचे गिरकर बेहोश हो गई। मैं भागकर उसे उठाने गई। ये देखकर तो मेरी चीखें निकल गई और मेरे मुंह से एकदम चीख निकली, क्योंकि वो औरत कोई और नहीं मेरी बहन थी। अकबर ने एम्बुलेंस मंगवाई और हम उन्हें हॉस्पिटल ले गए। बाजी को देखे हुए लगभग 3 साल हो गए थे और वो इन 3 सालों में इतनी बदल गई कि इस बात पर मुझे यकीन नहीं आ रहा था। वो तो अपनी उम्र से भी बड़ी नजर आ रही थी। उन्होंने अपने बाल क्यों कटवा दिए? जब उन्हें होश आया तो वो मुझे देखकर रो पड़ी। मुझे सबसे ज्यादा हैरत इस बात की थी, बाजी के साथ फूफो नहीं थी। मैंने जब उनसे फूफो के बारे में पूछा तो वो एकदम से उठकर बैठ गई। कोई जरूरत नहीं है फूफो को खबर देने की, बस खामोश रहो। मुझे उनकी बात सुनकर बड़ी हैरत हुई कि वो ऐसा क्यों कह रही हैं। फिर मैं उनको लेकर फूफो के घर गई। फूफो ने जैसे ही बाजी को देखा वो तो उनसे लड़ने लगी कि तुम कहाँ चली गई थी, कम से कम बताकर तो बाहर निकला करो। तब बाजी खामोश हो गई। मुझे फूफो का रवैया बहुत बुरा लगा। मैं और अकबर अभी बैठे भी नहीं थे कि फूफो का बेटा हमारे सामने आ गया, जिसे देखकर मैं हैरान रह गई। जब उसने बाजी को मेरी दुल्हन कहकर पुकारा, बाजी एकदम से मुझसे निगाहें चुराकर दूसरी तरफ देखना शुरू कर दिया, जबकि फूफो एकदम से घबरा गई और उसे लेकर वहां से जाने लगी। बाजी ये सब क्या है? ये आपको मेरी दुल्हन क्यों कह रहा है? क्योंकि मैं जानती थी कि फूफो का इकलौता बेटा आधा पागल था। ऊपर से उसका बहुत इलाज करवाया, मगर वो मुकम्मल तौर पर ठीक नहीं हुआ था। लेकिन वो बाजी को ऐसा क्यों कह रहा?
یہ میری سمجھ سے بالکل دور تھا۔ میری بات پر باجی رو پڑی، پھر وہ مجھے لے کر اپنے کمرے میں گئی۔ پھر جیسے ہی انہوں نے مجھے اس بارے میں بتایا، میرا دماغ چکرا گیا۔ پھوپھو نے باجی کی شادی اپنے بیٹے کے ساتھ کروا دی۔ پھوپھو اور باجی کے درمیان ایک معاہدہ ہوا تھا کہ اگر وہ ان کے بیٹے سے نکاح کر لیتی ہیں تو وہ انہیں اپنے ساتھ کینیڈا بھی لے جائیں گی اور ہر مہینے 6 لاکھ بھی دیں گی۔ اور باجی چپ چاپ ہماری خوشیوں کی خاطر خود کو قربان کر بیٹھی۔ اور باجی کو کوئی بیماری نہیں تھی، بس ان کے شوہر نے اپنے بال کٹوا دیے تھے اور پھر وہ ضد کرتے کہ ان کی دلہن بھی اپنے بال کٹوائے، اسی لیے باجی اس کو خوش رکھنے کے لیے اپنے بال کٹوا دیتی تھی۔ میں یہ سوچ سوچ کر شرمندگی کے مارے گرتی چلی جا رہی تھی کہ باجی نے ہماری خاطر اپنی زندگی کی سب خوشیوں کو داؤ پر لگا دیا۔ جب میں نے یہ بات اپنے شوہر اکبر کو بتائی تو ان کا دل بھی دکھی ہو گیا۔ مجھے یہ بات بتاتے ہوئے بہت خوشی ہوئی جب اکبر نے باجی سے کہا کہ ہم تمہارا پورا ساتھ دیں گے، بس تم اپنے شوہر سے کھلا لے لو۔ میں وعدہ کرتا ہوں میں اپنے خاندان میں کوئی اچھا رشتہ ڈھونڈ کر تمہاری شادی کرا دوں گا، کسی کو تمہارے ماضی کے بارے میں کچھ نہیں بتاؤں گا۔ باجی نے ہماری بات مان لی اور اپنے شوہر سے طلاق لے کر ہمارے ساتھ پاکستان آ گئی۔ وعدے کے مطابق 5-6 مہینے بعد اکبر نے اپنے کزن نبیل سے باجی کی شادی کروا دی۔ امی کو پہلے تو بہت صدمہ پہنچا، مگر جب باجی اور میں اپنے اپنے گھر میں خوش رہنے لگی تو انہیں بھی تسلی ہو گئی۔ آج ہم بہنیں اپنے گھر اور امی اپنے گھر خوش و خرم سے رہ رہی ہیں۔ ناظرین، آپ کو ہماری آج کی کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اس طرح کی مزید سبق و موضوع کہانیاں سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، میرے کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔